हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से सबकी खैरियत नेक चाहते हैं। इधर जी वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। माय ऑडियंस, माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और मेरे व्लॉग जो है वो पसंद कर रहे होंगे। खुश फहमी है, शायद पसंद आ रहा हो कोई ना कोई। इधर देखें जी, मैं आपको अपना होम विज़िट जो करवा रही हूँ उसमें ये है कि किचन जो है वो अभी क्लीनिंग होनी है। इधर मैंने वो बलाई को जाग लगाई हुई थी तो मक्खन बनाने वाला पड़ा हुआ है। इधर आए तो घर की क्लीनिंग होनी है, सफाइयाँ वगैरह करनी है। अभी किचन नीट एंड क्लीन होना है, बर्तन वॉश होने वाले पड़े हुए हैं। ये देख लें आप, मंजरनामा जो है आपके सामने है। इधर मैंने कुछ क्लीनिंग की है रूम की। मैंने अंदर ये सोफ़ा कम बेड और दीवान की जो है वो डस्टिंग वगैरह करके उसको नीट एंड क्लीन किया है। और रूम को भी मैंने नीट एंड क्लीन कर दिया है। बच्चे सो रहे हैं अभी। आए जी बाहर की आपको एक झलक दिखाएं। कैमरे की आंख जो है वो आपसे कुछ छुपा नहीं सकती, इसलिए ये सुबह का टाइम है, मॉर्निंग का टाइम है। और मैं अपनी मॉर्निंग रूटीन में आप सबको दिखा रही हूँ। जैसा कि अब मैं बर्तन वॉश करने लगी हूँ। बर्तन जो है भाई हर वक्त अटेंडेंस, हर वक्त हाजिर रहते हैं। हमारे सिंकों में तो बर्तनों ने ऐसे धूम मचाई हुई है, मैं आपको क्या बताऊँ। ये बस माशाल्लाह से रमज़ान की खैर बरकत है कुछ, और कुछ इनकी बर्तनों की, कि इनकी तो खैर बरकत पूरा साल ही रहती है। तो अब रमज़ान में फिर क्या ही कहने हैं कि माशाल्लाह दम दमा दम दम होती रहती है। इतनी दम दमा दम दम है, मैं आपको बता नहीं सकती कि हमारे घर में जो है वो माशाल्लाह से बर्तनों का अंबार लगे रहते हैं। बर्तन जो है वो वॉश होने वाले पड़े रहते हैं हर वक्त, और मैं अकेली बेचारी सारे काम करने वाली। चलें जी, कोई बात नहीं, काम तो ज़िंदगी का हिस्सा है, ये तो चलते ही रहते हैं हमारी लाइफ में। कभी कम कभी ज़्यादा, कभी खुशी कभी गम, कभी काम कभी, बस ये रूटीन का हिस्सा है हमारी ज़िंदगी में। हम सरवाइव करेंगे तो अपने कामों के साथ करेंगे, अदरवाइज़ वेले भी कोई ज़िंदगी है? वेले तो नकम्मे लोगों दी। देखें जी जनाब, हम बर्तनों को स्पीडो स्पीड से वॉश कर रहे हैं। स्पीडो स्पीड से वॉश करने के बाद ये है कि हम बस लगे रहते हैं अपने कामों में, क्योंकि ना इधर की करो ना उधर की करो, अपने घर की तरफ तवज्जो दे तो माशाल्लाह से घर बहुत अच्छा से चलता है, बखूबी चलता है। अगर हम इधर उधर ध्यान रखेंगे तो हमारी अपनी ही ज़िंदगी डिस्टर्ब और ख़राब होगी, क्योंकि इधर उधर बस लोग आपको परेशान करने के लिए मिलेंगे, ना कि आपको सुकून और आपको प्यार करने वाले मिलेंगे। आपको जो भी मिलेंगे तनकीद, आपको जो भी मिलेंगे, आपको बातें सुनने को मिलेंगी। जैसा कि मैंने पहले यूट्यूब चैनल बनाया, मुझे इतनी इतनी घटिया बातें सुनने को मिली कि आप यकीन माने कि आपकी बहन इतनी कि शर्मसार हुई कि वो मेरा चैनल ही उड़ गया यूट्यूब से। यकीन माने, भला कि मैं क्या कह रही हूँ इधर। किसी ने कहा कि अपना तेरी नाच रही है यूट्यूब पे, ये किसी ने कुछ बातें फेंकी, किसी ने कुछ कमेंट्स दिए। बट ये घर के काम एक हाउसवाइफ दिखा रही है आपको। आप सोचें तो ज़रा कि आप अगर किसी के घर पे जाके काम करते हैं वो बेहतर है कि आप अपने घर पे दिखा के काम जो है वो, अगर कुछ आपको यूट्यूब आपको कोई अगर आपकी हेल्प कर दे तो ये बेहतर है, ठीक है। ना कि आप लोगों के काम करके वहाँ पे जाके लोगों की घरों में ये काम करके तो आप कुछ कमाएं, ठीक है। अपने घर की चार दीवारी में रह के इज़्ज़त से अगर आपको चार पैसे कोई मिल जाए तो इसमें कुछ गलत नहीं है, ठीक है। लेकिन जिन लोगों ने नेगेटिव सोचना, उनकी नेगेटिव सोचों को गिरे लग चुकी होती हैं। वो हमेशा नेगेटिव ही सोचेंगे, नेगेटिव ही बोलेंगे। उनके दिमागों में नेगेटिविटी इतनी कूट कूट के भर जाती है कि मैं आपको बता नहीं सकती। और इधर मैं भूल गई थी अपना दुपट्टा लेना। अचानक से याद आया तो मैंने कहा सर को डांप लें, ये ना हो कि मेरे ऊपर फतवे जारी हो जाए। हाय सिर नंगे लगी इसी, सारी दुनिया ने दिखा रही है, ये है वो है। इसलिए मैंने जी सर ढांप लिया है। और वैसे भी मैं सर ढांप के ही काम करती हूँ, आपने पहले व्लॉग्स में देखा होगा। तो मैं यही चाहती हूँ कि अल्लाह पाक के हैरोफियत से सब अपने बहन भाई जो जितने भी हैं, मैं सबके लिए हैरो बरकत की दुआ करती हूँ, सबको लिए शादोबाद की दुआ करती हूँ। मैंने कभी किसी के लिए नेगेटिव नहीं बात की, ना कभी किसी को इस तरह की बात नहीं की। जब तक आप समझ ले जाते हैं, इस एज में आके आप बहुत अच्छे से समझ जाते हैं कि कौन आपके साथ रियल है और कौन आपके साथ फेक है, ठीक है। ज़िंदगी में रियलिटी जो है आपकी आंखों में सामने आपको सब कुछ दिखा रही होती है, ठीक है। अगर बंदा कहे कि ले जी वो सब कुछ कह को आके आपको, तो वो कहे कि मैं आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव हूँ, तो बट आप सब कुछ सोच देख चुके हो अपनी आंखों से उसकी पॉजिटिविटी, तो वो आप पे आके झूठ बोले तो आप क्या ये बर्दाश्त कर पाओगे? नहीं। बस एक कहते हैं आंखों की पट्टी बांध के आपको ना वो
ان لوگوں کے ساتھ نہ چلنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ زندگی کا ایک بلڈ ریلیشن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو بلڈ ریلیشن ہوتے ہیں وہی آپ کو زیادہ تکلیفیں پہنچاتے ہیں، نہ کہ آپ کو باہر والی فیملیاں۔ باہر والے لوگوں نے کیا کہنا ہے، وہ تو آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کو ووٹ کریں گے، آپ کے لیے ویل وشر ہوں گے، ٹھیک ہے، آپ کے ویل وشر ہوں گے۔ اور جو گھروں والے ہیں وہ آپ کے میں کیڑے نکالیں گے، نقص نکالیں گے، آپ کو یہ وہ مرے کو بھی اور ماریں گے، کہیں گے مرا نہیں ابھی تک، ابھی تو زندہ ہی نظر آ رہا ہے، اس کو اور مارو اور مارو، ٹھیک ہے، چاہے آپ دکھ میں ہو تکلیف میں ہو، آپ کو دکھ تکلیف میں زیادہ ہی چوٹیں پہنچائیں گے۔ میں نے زیادہ دیکھا ہے، میں نے جتنے بڑے دکھ میں نے دیکھے ہیں نا، اس وقت میں بھی لوگوں نے مجھے اتنی گھٹیا ترین باتیں کی ہیں، میں آپ کو بتا نہیں سکتی، کہ جنہوں نے اچھی باتیں کرنی تھی انہوں نے اچھی بھی کی ہیں، لیکن جنہوں نے غلط باتیں کرنی تھی انہوں نے بہت ہی غلط کی ہیں۔ وہ ڈی گریڈ لوگ ہوتے ہیں، بہت گھٹیا سوچ کے مالک ہوتے ہیں وہ لوگ، ان کے بارے میں کیا ہی کہنے ہیں، کہ وہ ایسے ہی اپنی زندگیاں گزار کے دنیا سے چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نہیں سوچتے ایسے لوگوں کے بارے میں، ہم یہی آبزرو کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ ایسا ہے، ایسا سوچتا ہے، ٹھیک ہے وہ اپنے اللہ سے پالے گا، ٹھیک ہے، میں نے جو کرنی ہے نیکیاں اپنی نیک نیتی سے وہ میں اپنے رب سے لے لوں گی، ٹھیک ہے، نہ کہ میں لوگوں کے پڑی ہوئی ہوں اوپر کہ لوگ مجھے دیں، ٹھیک ہے، اس کا صلہ مجھے لوگ دیں گے، مجھے نہیں چاہیے لوگوں سے صلہ، مجھے اپنے رب سے صلہ چاہیے۔ میں نے جو کیا ہے، جو جتنا بھی کیا ہے نا اب تک زندگی میں جس کے لیے، وہ میں نے اپنے رب سے صلہ لینا ہے، میں نے کسی دنیا سے نہیں لینا، کیونکہ میرا اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ ہمیں اچھے سے اچھا صلہ دے گا، بے شک وہ کسی کا ایک ذرے برابر بھی نہ احسان رد نہیں کرتا۔ اللہ پاک کسی کی نیکی ضائع نہیں کرتا، لوگ ہی ہیں جو ہمیں احسان فراموش کر کے تو چھوڑ جاتے ہیں، لیکن ہمیں نا لوگوں کی باتوں پہ کان ہی نہیں دھرنے چاہیے۔ ادھر دیکھیں جی، میں نے کلیننگ کر رہی ہوں، سنک وغیرہ کی ادھر سے اچھی طرح سے میں نے صفائی کر کے پھر مجھے سکون ہو جانا میری جان کو، کیونکہ کچن جو ہے نا وہ مجھے نیٹ اینڈ کلین، کونا کونا گھر کا مجھے چمکا ہوا چاہیے ہوتا ہے، چاہے میرے پٹھے جائیں، چاہے میرے بازو درد ہوں، چاہے میری ٹانگیں کھینچی جائیں، لیکن میں نے اپنا ہر چیز کو نیٹ اینڈ کلین رکھنا ہے ہر لحاظ سے۔ یہ دیکھیں اس کو اچھی سے میں کلیننگ کروں گی، کیونکہ عید بھی آ رہی ہے ماشاءاللہ سے، رمضان میں بھی ماشاءاللہ سے دن رات کلیننگ ہی ہوتی ہے۔ اگر زندگی میں آپ نے کسی کے لیے کچھ اچھا برا نہیں کیا، کچھ بھی برا نہیں کیا، اچھا تو کیا ہی ہے، شکر ہے اللہ پاک کا، کروڑوں کو شکر ہے کہ کبھی کسی کے ساتھ اس طرح کے دھوکے بازیاں نہیں کی، چال بازیاں نہیں کی، کبھی کسی کو جال میں نہیں لائے، نہ کبھی پھنسایا یہ کر لے وہ کر لے، ایسے ہو جائے ویسے ہو جائے، لیکن جو کیا مخلص ہو کے کیا، جس کے ساتھ بھی کیا مخلص ہو کے کیا، اس مخلصی کے صلے میں مجھے نا ہمیشہ ہی تھپڑ ایسا پڑا ہے مخلصی پہ، یقین مانے کہ مجھے ایسے ایسے تماچے پڑے میں آپ کو بتا نہیں سکتی، ہوش اڑا دیے ان تماچوں نے میرے۔ ایسے تماچے زندگی میں جب آپ کو پڑ جائیں نا، پھر آپ کا دل اتنا زیادہ ڈسارڈ ہو جاتا ہے نا ایسے لوگوں کے، کہ یا اللہ میں اس کے لیے یہ سوچتا ہوں، یہ کرتا ہوں، اس کے لیے اچھے سے اچھا سوچوں، اور یہ میرے لیے یہ ان لوگوں کی سوچ ہوتی ہے، اور یہ میری سوچ تھی کہ میں ان کے لیے ہمیشہ سے اچھا ہی سوچتی آ رہی تھی، نہ کہ میں کسی کے لیے غلط سوچتی۔ تو سوچیں ہمیشہ پازیٹیو رکھیں، اپنا مائنڈ جو لیول ہے وہ ہمیشہ آپ اچھی نیک نیتی سے سوچیں، کوئی اچھا ہے گندا ہے برا ہے، اس نے اپنے رب کو جواب دینا ہے، نہ کہ آپ کو، ٹھیک ہے، آپ اس کا کیا بگاڑ لیں گے، اس کو پتہ ہے وہ جو غلط کرے گا وہ اپنے اللہ سے پالے گا، ٹھیک ہے، نہ کہ آپ لوگوں نے اس کو غلط اور صحیح پہ حساب کتاب دینا ہے، نہ آپ نے ان کو جنت دینی ہے نہ جہنم دینی ہے ان کو آپ نے، ٹھیک ہے۔ تو آپ ان کو ان کے اللہ ان کے کیا کہتے ہیں نا چھوڑ دیں ان کے اوپر ہی، ٹھیک ہے، نہ کہ آپ ان کو اپنے اوپر حساب کتاب لگانے والے بن جائیں، ٹھیک ہے۔ ادھر آئے تو میں نے کلیننگ کی ہے جی، اپنے پیاز اور لہسن والی ٹوکری کی باسکٹ کی، کیونکہ ہر چیز کلین ہی اچھی لگتی ہے۔ ادھر جی ماشاءاللہ شاپروں کے ڈھیر پڑے تھے، تو میں نے کہا چلے ان کو سمیٹا سمیٹی کر کے، شاپروں کی تو اشیاء ضرورت ہوتی ہے، ایک ہی جگہ پہ رکھ دیتے ہیں ان کو، اور ادھر جی اچھے سے کلیننگ کرتے جاتے ہیں اور دکھاتے جاتے ہیں آپ کو اپنی بہن کیسے چمکاتی ہے اپنا گھر ماشاءاللہ سے، لش پش۔ ابھی میری گردن میں سروائیکل کا مسئلہ ہے، لیکن پھر بھی میری جان کو چین نہیں ہے، میں کہتی ہوں گھر نیٹ ہو، بچے نیٹ ہوں، خود نیٹ ہوں، اور گھر اچھا لگتا ہے، ٹھیک ہے، جوتیاں تک بھی نیٹ ہوں، کیونکہ جوتی جو ہے نا وہ اندر والی وہ میں نے علیحدہ سے رکھی ہوتی ہے، چپلیں باہر والی میں نے گیٹ کے پاس اتار دیتی ہوں، گھر چھوٹا ہے نا، میں کہتی ہوں اس کو اتنا ہی نیٹ رکھوں، ٹھیک ہے۔ بڑے گھروں میں اور حساب ہوتے ہیں، چھوٹے گھروں کے اور حساب ہوتے ہیں، آپ اس کو اپنے حساب سے لے کے چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ادھر جو چپلیں ہوتی ہیں نا باہر والی، تو میں باہر سے وہاں دروازے کے گیٹ کے ساتھ اتروا دیتی ہوں، اور اندر والی چپلیں ہمارا کچن ہے اندر، پھر میں وہی چپلیں اندر یوز کرتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اس میں نا صفائی بھی ہے، کہتے ہیں خود صفائی نصف ایمان ہے، ٹھیک ہے، خدائی ہے جدھر ادھر صفائی ہے تو خدائی ہے، ٹھیک ہے، ادروائز تو آپ دیکھیں گندگی میں بھی کوئی زندگی ہے نا، اس لیے اپنے آپ کو صاف رکھیں، اپنے گرد و نواح کو، اپنے آپ کو، اپنے گھر کو، اپنے بچوں کو، اپنے کچن کو، اپنے
हर एक चीज़ को नीट एंड क्लीन रखे। पहले अपना माइंड, सबसे पहले अपना माइंड, ठीक है। माइंड साफ़ होगा तो सब अच्छे से नज़र आएगा, कुछ धुंधला नज़र नहीं आएगा आपको, कुछ बिखरा नज़र नहीं आएगा आपको, कुछ आपको ग्लीज नज़र नहीं आएगा। आपकी सोचें जो है हमेशा पॉजिटिव होंगी, नीट होंगी, तो सब अच्छा अच्छा होगा। आप कहते होंगे अच्छे खासे लेक्चर दे रही है नीटनेस के, तो भाई अब मुझे पसंद है बहन भाइयों, मेरे यूट्यूब फैमिली, मुझे सफाई पसंद है बहुत ज़्यादा। मैं क्या करूँ, मुझे जुनून है। मैं सारा दिन मैं यही काम करती रहती, चाहे मैं किचन का काम करती रहूँ, बट मेरे हाथ वॉश होते ही रहते हैं, हैंड वॉशिंग होती ही रहती है। किचन के भी काम में मुझे इतना जुनून है ना कि हर काम नीट, हर काम नीट नीट नीट, इतनी नीटनेस पसंद है कि वो ना ज़रा सा भी गंद कहीं पड़ता है मुझे लगता है कि बहुत ही गंदा हो गया, हर चीज़ बिखर गई है, गंद हो गया। लेकिन वो नीचे एक ही रूम है, एक ऊपर रूम है। अगर नीचे से ना करूँ तो वो नीचे बिखरा बिखरा लगता है हर वक्त, अगर ऊपर से ना करूँ तो ऊपर बिखरा बिखरा पड़ा होता है। तो इसलिए मुझे ना सारा कुछ खुद ही लेके चलना पड़ता है, मैनेज करना पड़ता है। बच्चे छोटे हैं, अभी स्कूल गोइंग है, एक तो बिल्कुल छोटी है 5 ईयर की है, दूसरी माशाल्लाह से 11 ईयर की होने वाली है। इसलिए मैं यही चाहती हूँ कि मैं खुद ही से, अल्लाह पाक मुझे हिम्मत दे, ताकत दे अपने घर को लेके चलने की, तो मैं इसको अच्छे से नीट करूँ, क्लीन करूँ और आपको दिखाऊँ अपने घर की मैनेजमेंट। तो देखिए जी, छोटा घर हो बड़ा हो, ये तो अल्लाह की देन है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह हमें ढेरों खुशियाँ देखनी नसीब करे, छोटे घरों में भी और बड़े घरों वालों को भी। तो इधर अल्लाह का लाख करोड़ शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने अपने घर में घर की छत तो दी है ना, ठीक है। तो घर जितना नीट होगा उतना ही आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने खैर व बरकत रखी है। जैसे कि रमज़ानुल मुबारक है, जा रहा है बस, आज 26वां रोज़ा गुजर रहा है और खैर से आज 27वीं की रात भी है। माशाल्लाह से अल्लाह पाक खैर व बरकत से सबकी ये रात गुजरे, आसानियों वाले दिन आए, आसानियों वाले सबका वक्त आए। अल्लाह पाक खुला रसी रिज़्क़ अता करे, इलाही आमीन। सबकी मुश्किलात हल करे अल्लाह पाक। जिनके बेटे हैं उनको बेटियों के नसीब अच्छे करे, जिनके बेटे हैं उनके बेटों के नसीब अच्छे करे, इलाही आमीन। और हमारे बेटों बेटियों को नेकी की हिदायत दे, सिरात मुस्तकीम पे चलने वाला बनाए। और हमें भी बेशक बड़ा गफूर रहीम है और उसकी ज़ात पाक है बेशक, और तमाम जहानों का है बादशाह वो बेशक। और उसी के ख़जाने हैं, उसी के ज़मीन व आसमान है, उसी से मांगे जो मांगना है। दुनिया वाले क्या दे सकते हैं किसी को, दुनिया वाले किसी को कुछ भी नहीं दे सकते, ख़ास तौर पर अपने जो है वो आपको तकलीफ़ों के सिवा कुछ नहीं दे सकते। बस वक्ती तौर पे आपको बताएंगे हम आपके लिए बहुत ही मुखलिस हैं, बहुत ही आपके लिए अच्छा सोच रहे हैं, बहुत ही अच्छा। लेकिन जो अंदर से वो दराड़ें पड़ चुकी होती है ना, वो बंदा ही जानता है कि उसके साथ क्या कौन अच्छा है। अच्छे बुरे का फ़ैसला वो बंदा ही जानता है और रब जानता है। जो बंदा जिसके साथ हो रहा होता है या वो जानता है या उसका रब जानता है, ठीक है। इधर जी मैंने फ़रनाइल डाल दिया बाथरूम में, साथ में मैं तेज़ाब डालूँगी, इससे खुशबू भी आज महक उठता है हमारा बाथरूम। और साथ में जो भी बैक्टीरियाज वगैरह जरासीम होते हैं वो सारे मर मुक जाते हैं, ठुक जाते हैं। तो बस वाइपर लगा के तो हम अपना काम जो है क्लोज़अप करेंगे। इधर से माशाल्लाह से कुछ वाइपर लगाएंगे और जूते साइड पे करेंगे, चप्पलें। इधर बेटी उठ चुकी थी, मैंने कहा चलो जी थोड़ा सा व्लॉग आप बना दो, थोड़ी सी हेल्प आप भी कर दिया करो। लोगों के तो बच्चे इतनी हेल्प करवाते हैं, तो मेरी बच्चियाँ बस बिज़ी रहती हैं, इसलिए मैं इनको कुछ बर्डन नहीं डालती, इन पे ना डालूँगी। मैं कहती हूँ पहले पढ़ लिख लें, कुछ बन जाएँ, चलें। माँ है ना, माँ ने तो यही एहसास करना है। बट बोल लेती हूँ मैं इनको, जब मुझे गुस्सा आए फिर मैं निकाल लेती होती हूँ बच्चों पे। ये क्या है, ये क्यों ऐसे हुआ है, आपकी मम्मा इतनी नीट एंड क्लीन है, आप ऐसे क्यों करते हैं, वैसे क्यों करते हैं। तो इसलिए मैं बच्चों को डांट डपट लेती हूँ। बस थोड़ा सा गुस्सा जो आ जाता है फिर वो निकल जाता है बच्चों पे भी, क्या करें फिर, गुस्सा तो आ ही जाता है, इंसान है आखिर। लेकिन बच्चे होते तो प्यारे हैं बहुत ज़्यादा माशाल्लाह से। और इनकी हमें केयर करनी चाहिए, इनका ख्याल रखना चाहिए, इनका हर तरह से ख्याल करना चाहिए। माँ नहीं करना है और तो किसी ने आके करना नहीं है। इसलिए आप अपने बच्चों से प्यार बहुत ज़्यादा करें, चाहे बेटियां हैं चाहे बेटे हैं। इनकी तरबियत अच्छी करें, इनकी तलीम व तरबियत अच्छी होगी तो ये आगे चल के सर्वाइव कर सकेंगे, अच्छी लाइफ गुजार सकेंगे। तो मैंने बोला बस अब आगे आए तो हम बना रहे हैं जी यहाँ पे दाल माश। दाल माश आपको दिखाएंगे। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, प्याज को मैंने कड़का के इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के उसको कड़का के इसमें मैंने टमाटर हरी मिर्चें डाल के इसमें मैं कुछ खड़े मसाले डाले हैं, नमक मिर्च हल्दी पाउडर डाल के मैंने इसको कड़का के अच्छी तरह से मसाला भून के अब जी हम इसमें दाल माश ऐड कर दिए। दाल माश को हम थोड़ा सा इसमें भूनेंगे,
تھوڑا سا بھون کے پھر ہم اس میں پانی ایڈ کر دیں گے حسب ضرورت، جس طرح کی آپ نے بنانی ہے۔ زیادہ لکوڈی بنانی ہے تو آپ اس حساب سے پانی ایڈ کر دیں، اگر آپ نے ڈرائی والی بنانی ہے تو آپ اس حساب سے پانی ایڈ کر دیں۔ دیکھیں جی وہ یمی اور جھٹ پٹ والی دال ریسیپی ہے، بہت جھٹ پٹ، صرف 2 منٹ مسالہ بھوننے کے بعد صرف ہاف منٹ کا آپ نے ویٹ لگانا ہے، ہاف منٹ سے زیادہ نہیں، ورنہ یہ فلودہ بن جائے گی۔ اس لیے اس کو ہاف منٹ سے زیادہ ویٹ نہیں لگانا، ہاف منٹ ویٹ لگا کے آپ نے اس کو کھول دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں اس کے نظارے کیا پیارے پیارے، اور بہت ذوقانی دال بنے گی آپ کی، مستانی دال بنے گی۔ آپ اس کو سیلٹ اور اچار اور گرما گرم روٹی اس کے ساتھ کھائیں، نوش فرمائیں، اور اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں ایک دوسرے کے لیے، زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے کے لیے اچھا بہتر سوچیں، کیونکہ آپ کسی کے لیے اچھا سوچیں کہ وہ آپ کے لیے اپنے لیے ہی فائدہ مند ثابت ہوگا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کسی کے لیے برا سوچیں کہ وہ آپ کے لیے ہی برا ثابت ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو ادھر جی دیکھیں میں نے دال ماش کو جو ہے وہ پکا لیا ہے، ہماری ہاف منٹ کے بعد میں نے اس کو کھولا ہے، دیکھیں نہیں ابھی نہیں کھولا، ابھی میں اس میں پانی ڈال رہی ہوں، سوری ٹو سے۔ ہم نے اس میں پانی لگا کے ڈالا ہے حسب ضرورت جتنا بھی ہمیں چاہیے تھا۔ اب ہم اس کو نا ویٹ لگائیں گے جسٹ ہاف منٹ، ہاف منٹ ویٹ کے بعد آپ کو اس کے نظارے دکھائیں گے۔ کہتے تیرے چہرے سے نظر نہیں ہٹتی، نظارے ہم کیا دیکھیں۔ ادھر ہم آپ کو دکھائیں گے دال کے نظارے، تو دال کے نظارے کچھ ایسے ہیں جی، یہ دیکھیں اب ویٹ کھل چکا ہے، دھواں دار دال تیار ہے ماشاءاللہ سے، جھٹ پٹ دال ریسیپی۔ صرف آپ کو جو ہے نا دھونے پہ اور بنانے پہ مسالہ ٹائم لگے گا، پکنے پہ ٹائم نہیں ہے کوئی بھی۔ اس کو کہتے ہیں جھٹ پٹ دال ریسیپی، یمی سی ٹیسٹی سی دال ہماری ریڈی ہے۔ اب اس پہ ہم گارنش کر دیں گے گرم مسالہ پسا ہوا، اور اس پہ گارنش کریں گے ہم کٹا ہوا پسا ہوا ثابت دھنیا، پسا ہوا دھنیا جو ہے نا وہ خوشبو کے لیے، ذائقے کے لیے۔ تو ہماری دال جو ہے وہ بہت ہی یمی اور ٹیسٹی بنی ہے۔ تو بس دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں ویڈیوز کو میری، اور اپنی بہن کے چینل کو پلیز مونیٹائز کروائیں، کیونکہ میں کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہتا ہے نا انسان۔ پہلے میں نے 700+ ویڈیوز جو ہے نا وہ اپلوڈ کر دی تھی اس چینل پہ، لیکن مجھے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، پھر میں بہت ڈسہارڈ ہوئی، لیکن میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، ادھر میں نے کون سا پیسے لگائے تھے، ایک محنت وقت تھا نا، کوئی بات نہیں،